बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मोहम्मद रहीम साहब ने बहुत शानदार सवाल किया है। वो कहते हैं कि मैं पिछले 20 सालों में अपने काम में, बिज़नेस में ऐसा मसरूफ़ रहा कि ज़िंदगी की रफ्तार का पता ही नहीं चला। अब मेरे बच्चे भी बड़े हो गए हैं, 18-19 साल के हैं और एक बेटी है वो 17 साल की है, मगर ये बच्चे अपने दादा दादी से अटैच नहीं हैं। मैं क्या करूं कि ये अपने दादा दादी से मोहब्बत करने लगे। रहीम साहब, बहुत ये सिर्फ आपका मसला नहीं है, ये कई बेटियों का मसला है, कई बेटों का मसला है। कहीं बेटियां जो चाहती हैं कि उनके बच्चे नाना नानी से बहुत मोहब्बत करें। समटाइम किसी एक से होती है, दूसरे से नहीं होती, यानी नानियाँ इनसे मोहब्बत ज़्यादा हो जाती है, चूँकि ये ख़ुद मोहब्बत की बनी होती हैं और आमतौर पर लविंग ज़्यादा होती हैं। दादा लोग, नाना लोग ये कभी कभी बच्चों को थोड़ा डांट भी देते हैं, ज़रा डिस्टेंस रखते हैं, ये भी वजह बनती है। लेकिन जो अब मैं आपको दिलचस्प बात बताने वाला हूँ, रहीम साहब ने एक बात और कही कि सर प्लीज़ अपने तजर्बे में से बताइए आप ये कैसे करते रहे हैं, चूँकि मेरे अब्बू और अम्मा अब इस दुनिया में नहीं हैं। जब तक वो हयात रहे मैंने पूरी कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अहलिया ने मेरा पूरा साथ दिया। अब मुझे 3 दफ़ा अपनी अम्मी और अब्बू के साथ उम्रे पे जाने का मौका मिला। तो मेरी वालदा दूसरे भाई के साथ कभी नहीं जाती थी, ना कभी उन्होंने जाने का इंदिया दिया। वो कहती थी कि ये बहुत मोहब्बत करता है, खिदमत बहुत अच्छी करता है। यानी मैं अम्मा को वहाँ पैदल नहीं चलने देता था, चेयर ले लेता था, बिठाता था और कहता था तवाफ़ आप चल के करें, बाकी चूँकि सफ़र लंबा है। अच्छा, इसी तौर पे उनका जो मैंने रीड किया कि उम्रे के दौरान जब खाने का वक्त आता तो मैं पूछता क्या खाएंगी, तो उन्होंने कहना कोई सब्ज़ी ले आओ, कोई दाल ले आओ। अच्छा, मेरी वालदा ने ज़िंदगी भर ये चीज़ें आमतौर पे शी वॉज़ नॉट फाउंड ऑफ, वो ये नहीं खाती थी। तो मैंने उनकी मर्ज़ी की एक दाल सब्ज़ी लेनी, रोटियां लेनी और एक गोश्त जो है नीचे उसको पैकिंग बना के नीचे छुपा लेना। तो जब वो सुफरा बिछा के खाना खाने बैठते तो ज़ाहिर है उनकी रग़बत नहीं होती थी, एक आध लुकमा लेने के बाद वो खामोश हो जाती, तो फिर मैं आराम से दूसरा पैकेट निकालता। तो मेरे अब्बू बहुत मुस्कुराते थे, तो वो कहते थे तुम बहुत वो सियाने हो। अच्छा, मैं फिर शौक़ से खाती और क्या ख्याल है एक एक लुकमा खाने के बाद दुआ किसको मिलती होगी। इसी तौर पे एक दफ़ा मेरी अहलिया, हम दोनों गए बाज़ार से उसके लिए कुछ सूट 4 सूट हमने ख़रीदे। तो बेजी ने देखा, वो दोनों हमारे पास आई हुई थी, तो शी ने बताया कि ये मुझे इन्होंने लेके दिए। अच्छा, अम्मा का गिफ्ट हमने अलग लिया था, तो देखते हुए कह लें ये बहुत अच्छा है। तो शी ने कहा बेजी हम कहते थे बेजी आप रख लें, तो बेजी ने वो ले लिया। फिर बेजी ने कहा वो भी बहुत अच्छा है। अच्छा, उससे अल्लाह की बंदी ने कहा वो भी ले ले। तो उन 4 में से 3 सूट मेरी बेजी ने पसंद किए और तीनों हमने उनको दे दिए। हमने क्या, उस मेरी वाइफ ने दे दिए। अच्छा, अब ये बात जब आप अपनी औलाद को बताते हैं तो आपकी औलाद मुस्कुराएगी भी, आंखों में एक चमक पैदा होती है और साथ फिर एक दिल में मोहब्बत की तरगीब होती है। मेरी अहलिया से एक अंडरस्टैंडिंग है कि हर माँ, यानी हमारे जो फादर अल्लाह हैं, क्योंकि कुछ साल पहले मदर अल्लाह भी फौत हो गई, तो मैंने उससे कहा कि ये अल्लाह की वो नेमत है जो, यानी यूँ समझे हमारे ख़ानदान में बड़ी एक आखिरी नेमत है, उसके बाद तो हमारी नस्ल शुरू हो जाएगी, तो इनकी जितनी कदर की जा सके। तो अब सोचें, जब हम कुर्बानी देते हैं तो हम अब्बू के लिए, हम उन्हें अब्बू ही कहते हैं, रान और गोश्त अलग उनका पैकिंग करके लेके जाते हैं ताकि वो अपने देने वालों को दे सके। इसी तौर पे हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि कम से कम 5-7 हज़ार कैश उनको हर महीने मिलता रहे, जिसमें वो अपने जानने वालों, या ज़ाहिर है उन्होंने सारी उम्र अफसरी में गुजारी, तो बहुत सी ख़वातीन डिज़र्विंग लोग उनसे मिलने आते हैं और फिर वो अपनी पेंशन में से वो निकाल के देते हैं। तो अगर औलाद ये सहूलत दे दे कि अपने बाप को या माँ को चैरिटी के लिए अलग से पैसे दे, और आपकी औलाद को पता होना चाहिए, तो उसका हमेशा बहुत फ़ायदा होता है। इसी तौर पे मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं जिसको ज़ाती तजर्बा है, इसलिए रहीम साहब ये बात आपको समझ भी आएगी और आप अपनी औलाद में अपने माँ बाप की मोहब्बत भी पैदा कर सकेंगे। माँ बाप के मिजाज के ख़िलाफ़, उनके टेम्परामेंट के ख़िलाफ़ कभी बच्चों के सामने बात नहीं करनी। माँ बाप 100 गर्म सर्द, ये उनका हक है, करते हैं, वो वक्त गुजर जाता है। अच्छा, जब बच्चे बड़े हो रहे होते हैं, इनकी सालगिरहें होती हैं,
کبھی اپنے ماں باپ کی سالگرہ کو کل نہ کریں، یعنی کسی بچے کے ساتھ نہ شامل کریں، اور جب بھی ماں کی یا باپ کی سالگرہ ہو منایا کریں۔ کیک میں کتنا خرچہ آتا ہے، 2000 آ جائے گا، 3000 آ جائے گا، کیک لائیے، بہن بھائیوں کو اکٹھا کیجئے، اور اس موقع پہ اپنے والد یا والدہ کو ہم عام طور پہ تحفہ دیتے ہیں، سوٹ دے دیا، کوئی اور ضرورت کی چیز دے دی، لیکن کیش ضرور دیا۔ اگر 3-4 بچے ہیں، 5-5 ہزار آپ دیتے ہیں، تو آپ سوچیں کہ ہینڈسم اماؤنٹ، یہ 20,000 وہ خود پہ خرچ نہیں کریں گے، پر یہ آپ اپنی اولاد کے ہاتھ سے دلوائیے، بیٹی ہو بیٹا ہو، 2-2 ہزار 3 ہزار ان کو اپنے ہی دینا ہے، کہ وہ اپنے نانا کو، نانی کو، دادا کو، دادی کو۔ یعنی یہ جو اپنائیت ہے، اس کے لیے ایک اصول یاد رکھیں، محبت ایک ٹرانزیکشن کا نام ہے۔ جس محبت میں ٹرانزیکشن نہیں ہوتی وہ محبت باقی نہیں رہتی۔ تو ٹرانزیکشن چاہے لفظوں کی ہو، چاہے محبتوں کی ہو، چاہے دعاؤں کی ہو، چاہے پیسوں کی ہو، چاہے اس فیلنگ کے اظہار اور اقرار کی ہو، اسی طور پہ اپنے بچوں کو جب دادا دادی آئیں، نانا نانی آئیں یا ان کی طرف جائیں، تو کچھ وقت ساتھ بیٹھ کے کوئی پرانا واقعہ ضرور کہیں، دادے سے، دادی سے، ابو وہ سنائیے گا ذرا کیا ہوا تھا۔ اچھا، وہ جو ایکسپریشن ہے آپ کا بچہ اس کو پک کرتا ہے۔ میں نے اپنے والد صاحب کو کبھی نہیں دیکھا زندگی میں کہ ہمارے دادا کے وہ برابر اس چارپائی پہ بیٹھے ہوں۔ یہ عجیب بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، ہم نے جا کے بیٹھ جاتے تھے اور پھر پائنتھی کی طرف بیٹھتے تھے، کبھی سرانے کی طرف نہیں بیٹھے۔ اچھا، وہ ہمارے گھر کبھی آتے تو سرانہ رکھتے، ان کی پائنتھی کی طرف اس وقت چارپائیاں ہوتی تھی، کھیس رکھتے تاکہ اسی طور پہ ان کو صابن دینا، تولیہ دینا وضو کے لیے۔ تو ابا ہمارے بطور خاص اس کا اہتمام کرتے، وہ چیز ہم نے نوٹس کی۔ تو جب آپ کے گھر وہ آئیں تو ان کے واش روم میں جو نیا ٹاول رکھوانا، نیا اپنے صابن رکھوانا، تو اپنے بچوں اور بچی کے ہاتھ سے رکھوائیے۔ انفیکٹ اٹ کریٹس جو انفیچویشن اور اٹیچمنٹ ہے، یہ ہمیشہ کچھ ٹینجیبل چیزوں کو، مومنٹس کو، بہت سے میں نے خاندان ایسے دیکھے ہیں کہ اپنے بوڑھے ماں باپ کو جو چیئرز پہ ہوتے ہیں، ان کی چیئر کو گاڑی سے نکالتے ہیں، ہوٹل میں لے کے آتے ہیں، جہاں وہ کھانا کھاتے ہیں، ساتھ ہی بوڑھے باپ کی یا ماں کی چیئر بھی ہوتی ہے۔ دیٹس ونڈرفل، دیٹس امیزنگ۔ جب تک وہ زندہ ہیں ان کو جینے کا حق ہے۔ اچھا، ان کی کرسی کو کیری کرنا یا اپنے بیٹے یا بیٹی کو ذمہ لگائیے، خود بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارے ایک دوست تھے رؤف طاہر صاحب، یہ جسارت کے بیورو چیف تھے، جدہ میں تھے، یہ وہاں کا اخبار تھا، اس کے ایڈیٹر تھے۔ تو جن دنوں میاں نواز شریف اور شہباز شریف وغیرہ ایگزائل پہ تھے جدہ میں، تو یہ ڈیلی ان کے گھر جاتے تھے۔ تو کہتے تھے کہ میں نے یہ ہمیشہ دیکھا کہ اپنے میاں شریف کو، ان کے جو والد رہے دونوں بھائیوں کے، شہباز شریف اور نواز شریف کے، نواز شریف خود ان کو ان کی چیئر کو موو کراتے، نماز پڑھانی ہوتی، کھانے پہ لے کے آنا ہوتا، کسی اور کو وہ اس کو قریب نہیں لگنے دیتے تھے۔ کیا خیال ہے باپ کے دل سے، باپ کے ہونٹوں سے، باپ کی روح سے کیا دعائیں نکلتی ہوں گی۔ ایسے وہ اپنے باپ کو ملنے ریگولر لاہور آتے تھے رائے گنج، ان کی والدہ جب تک زندہ رہی ان کے ساتھ بھی ہر جمعرات کو وہ ملنے آتے تھے۔ مائیں سادہ بالکل ہوتی ہیں، ان پڑھ ہوتی ہیں، پر میرا رب ان کی دعاؤں کے آگے ڈگریاں نہیں پوچھتا کہ تمہاری ڈگری کتنی ہے، تمہارا بیٹا وزیر اعلیٰ ہے، وزیر اعظم ہے، جس کے پیچھے ماں کی دعا ہوتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا ہے، ان کے بچے بھی ویسے ہی ان سے اٹیچ ہوئے۔ تو آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ اسی طور پہ اٹیچ ہوں، بچوں کے سامنے اس کا اظہار کریں، اقرار کریں۔ ہوپ فلی آپ کی زندگی میں یہ خوشی آپ کو بھی ملے گی اور آپ کے بچوں کو بھی ملے گی۔ اگر فوت ہو جائیں تو جب آپ قبر پہ جاتے ہیں فاتحہ پڑھنے، تو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے جایا کریں۔ یہ ایک اور جو بانڈ ہے اس کو مضبوط بھی بناتا ہے اور محفوظ بھی کرتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔